वेलकम बैक नाजरीन, एक बार फिर सुबह हिदायत में जी बात हो रही है जो जोधी निसार का मशवरा था ज़ायरीन के लिए कि वो बाय रोड के बजाय बाय एयर जाएं। पहले हिस्से में जो हजरात आए आपका बहुत शुक्रिया। अच्छा फारूक भाई, मेरे ख्याल में इन लोगों ने जो देने का मशवरा, इन लोगों का मतलब यही है कि शायद ज़ायरीन रुक जाएंगे, लेकिन ऐसा इम्पॉसिबल है। आप बस अगर मना भी कर रहे हैं बाय रोड ना, तो वो ज़ायरीन मेरे ख्याल में ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ चढ़ के जाएंगे। हर बार पता होता है कि कुछ भी हो सकता है, लेकिन वो तादाद वो अपनी जान पे एक तरह से खेल के जाते हैं। उन्हें पता है कि हम जा रहे हैं, हमें नहीं पता वापस आए या हम वहाँ पहुंच पाए नहीं पहुंच पाए। ये चीज़ का एक बार जो जैसे इस किस्म की सिचुएशन बनाई गई थी जब चेहलम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो जुलूस रावलपिंडी में 10 मुहर्रम को सानिया हुआ, उसके बाद चेहलम के वक्त फिर पूरी सूबाई हुकूमत है, पंजाब हुकूमत है, उसने पूरा ये जोर लगाया कि लोगों को रोका जाए। तो ये झलकी हमारे भाई आपके लिए चला रहे हैं। जोश बढ़ता है और जो लोग नहीं भी जाने वाले होते हैं ना, तो वो भी चाहते हैं कि हम इसमें और जितनी तादाद से जा सकते हैं जान जाती है तो जाए। और यहाँ में मेरे ख्याल में कराची से भी काफ़ी बसेस गई थी इस जुलूस में शिरकत करने के लिए। काफ़ी बड़ी तादाद का मजमा है और काफ़ी लोग गए, जितने जाते थे उससे डबल मजमा इजाफा पाया गया था। और हुकूमत की तरफ से ये थ्रेट था कि यहाँ पर जी हमला हो सकता है, और उन्होंने कस्में उठा रहे हैं। ये चौधरी निसाउल ये सनाउल्लाह का कहना था कि ये उन्होंने दहशतगर्दों ने हल्फ उठा लिए, नहीं जी ये चेलम का जुलूस नहीं होने देना। तो ये देखें जिन्होंने वाकई हल्फ उठा लिए हैं कि जिन्होंने अपनी जान का नजराना की परवाह वो देना ही देना है, चाहे ज़ायरीन की सूरत में भी अगर ऐसी पाबंदी की बात हुई है, इस किस्म का खेल खेला गया, तो ये जज्बा जो आप देख रहे हैं इस वक्त चेलम इमाम हुसैन के वक्त, वो कोई गायब नहीं हुआ, वो अल्हम्दुलिल्लाह है। और कोई फर्क है जितनी भी कोशिश कर लेना चार दीवारी में कोई चीज़ कायम करने की, वो नहीं हो सकती। वो डबल होके बढ़ चढ़ के ही आगे नजर आएगी, उसका रिजल्ट डबल ही नजर आएगा, लेकिन वो चीज़ खत्म नहीं हो सकती। वो चीज़ चार दीवारी तक महदूद नहीं हो सकती। और बढ़ रहे हैं अब तो हम जैसे भी शामिल हो रहे हैं जिनको पता ही नहीं था। अल्हम्दुलिल्लाह अब ये काफिला जो है, ये कारवां अवेयरनेस ये बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। अगले कॉलर है हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम या अल्लाह मदद। वालेकुम अस्सलाम मौला अली मदद। इफ्तिखार साहब हमारे साथ नार्वे से। जी फरूक भाई, आपका टॉपिक बहुत अच्छा है। अल्लाह ताला आपकी तहकीकात में इजाफा करे और मोहम्मद अहल बैत मोहम्मद आपको सलामत रखे। तो ये हक का पैगाम है, दुनिया तक पहुंचता है। मसला ये है कि जब हुकूमत ही दुश्मन हो जाए, ये हुकूमत मावी और यजीद जैसी हुकूमत हो, और गरीब वाम का क्या होगा। ये वही वक्त आ गया है कि जिस तरह माविये की हुकूमत में शिया आने अली का कत्ल होता था, शहीद होते थे, ये वही लोग हैं, आज ही वही लोग ये काम कर रहे हैं। तो ये लोग कहते हैं कि भाई ये जाए, जब कर लोगों के पास हराम का पैसा हो जाए, भाई सारी जिंदगी की लोग कमाई जमा करते हैं फरूक भाई, तब जाके जियारत के लिए इन लोगों के पास होते हैं, तब जियारत पे जाते। ऐसे ऐसे लोगों से शाम में मुलाकात कहते हैं हम इतने साल हो गए पैसे जमा कर रहे हैं, तो इसलिए हम जियारत के लिए जा रहे हैं। तो ये इन लोगों को कोई ना खुदा का खौफ है, ना खुद अल्लाह का डर है, ना कुछ है। ये सिर्फ और सिर्फ मोमिनीन को शहीद करते हैं। ये यजीद का काम है, यजीदियों का ये ऐसा ही करते रहेंगे। फरूक भाई, इन लोगों से कोई उम्मीद ही नहीं जा रही, इस हुकूमत से, ना नवाज शरीफ से, ना चौधरी निसार से, ना किसी पार्टी से। जितनी पार्टियां ही है, शिया अली का कत्ल ही होता रहा है। अल्लाह इन लोगों को हिदायत दे, जो हिदायत के काबिल है मौला उनको हिदायत दे, जो हिदायत के काबिल ही खालिक उनको नीज से नबूद करे। हर फिरौन का जो है एंड जो है तबाही होती है। इंशाअल्लाह हम मोहम्मद अहल बैत मोहम्मद के हुजूर अल्लाह के हुजूर दुआ करते हैं कि फिरौनों की तबाही हो, आले मोहम्मद के दुश्मनों को हलाकत हो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद व सलाम। खुदा हाफिज़। जज़ाकल्लाह। इफ्तिखार साहब बहुत मेहरबानी, नार्वे से आप शामिल हुए। अच्छा फारूक भाई, ये जो सबका कहना है कि इसमें हुकूमत मिली हुई है और फलाना जलसा होता है तो उसका होता है, इसका होता है, उसमें कुछ नहीं होता, लेकिन जो कुछ होता है वो एक स्पेसिफिक तंजीम के साथ, जब जो भी कोई धमाका या जो भी हमला होगा वो सिर्फ एक शिया तंजीम के साथ होता है। बाकी किसी का भी जलसा ले ले, कोई भी रैली निकाल रहा हो, कोई भी धरना दे रहा हो,
کچھ بھی کر رہا ہو اس میں کبھی کوئی ایسی خبر نہیں ہوتی ہے. ایون چھوٹا سا ایک دھرنا بھی دیا جاتا ہے اگر کراچی میں یا پاکستان میں تو اس پہ بھی پتھراؤ فائرنگ کوشش ہوتی ہے ہر طرح سے کہ جس طرح ان لوگوں کو نقصان پہنچایا جائے, شہید کیا جائے, کر سکے. لیکن ماشاءاللہ ہمارے نوجوان ہیں کہ جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں, نہیں ختم ہوتا. اور فاروق بھائی میں نے یہ خود دیکھا ہے کہ پولیس اور رینجرز کہ وہ نفری وہاں نہیں ہوتی ہے, اتنے پولیس اور رینجرز نہیں ہوتے. جو اپنے شیعہ اسکاؤٹس ہیں نا, اپنی جو بنے ہوئے اسکاؤٹس ہیں, یہ خود ہی اپنی مدد آپ کر رہے ہوتے ہیں. انہی لوگوں نے پورے روڈز بلاک کیے ہوتے ہیں, یہی لوگ لائن سے کھڑے ہوتے ہیں, مختلف چیک پوسٹ بنائے ہوئے ہوتے ہیں, اپنی مدد خود آپ کرتے ہیں. ورنہ اس میں نا کوئی اتنی پولیس کی نہیں ہوتی ہے, بالکل نہیں ہوتی ہے. اچھا, اپنی مدد آپ میں اس جو زائرین کے لیے کچھ اقدامات ہیں وہ بھی ہمارے ابھی تھوڑے سے بہت زیادہ ناقص ہیں کہ اس میں بھی ہمیں کوئی نہ کوئی ایسا حفاظتی دستہ ضرور ہونا چاہیے. ایسے نوجوانوں کو رکھا جانا چاہیے. بے روزگاری بہت زیادہ ہے, لیکن اگر ایسا وہ جو زائرین کو لے کے جانے والے جو پیکیج دینے والے لوگ ہیں, ظاہر ہے وہ اتنا خرچ تو کرتے ہیں, لیکن تھوڑا سا اماؤنٹ اگر اس قسم کی حفاظتی اقدامات کے لیے بھی خرچ کر لیا جائے تو میں نہیں سمجھتا زائرین جو ہیں اس میں کوئی کسر چھوڑیں گے یا کوئی پیسے وہ بچانے کی کوشش کریں گے. لیجیے ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, یا علی السلام. مدد جی مولا علی مدد, الحمدللہ. اشتیاق بٹ صاحب, میری بہن آپ کو بھی میری طرف سے بہت بہت سلام دی. ایک ربائی عزاداروں کے نام تو بس 2 منٹ میں اپنی بات ختم کروں گا. جی ضرور. کہ علی علیہ السلام کی الفت کا تاج رکھتے ہیں, علی علیہ السلام کی الفت کا تاج رکھتے ہیں. ہم عزادار ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں. ہم کو کیا ڈر یزیدیت سے بلا, ہم کو کیا ڈر یزیدیت سے بلا, ہم حسینی ہیں, حسینی مزاج رکھتے ہیں. تو فاروق بھائی ماشاءاللہ بہت اچھی گفتگو ہوئی, ساروں کی باتیں میں نے سنی, بزرگوں کی باتیں. اللہ تعالیٰ ان کو صحت و سلامتی دے, اور خاص طور پہ ہدایت ٹی وی کو پاک پروردگار ترقی عطا فرمائے کہ جس نے ہر آدمی کو موقع دیا, ہر بندے کو موقع دیا, چھوٹے سے بچے سے لے کے بزرگ تک, اور ہر مذہب کو موقع دیا. ہدایت ٹی وی نے آ کے اپنی وہ حق بات کہے. جس طرح آپ نے ابھی پنڈی کا وہ تصویر دکھائی اور آپ نے کہا کہ ہم جیسے لوگ, یہ بالکل درست ہے کہ ہم جیسے لوگ انہی بغیرتوں کی کرتوتوں سے دیکھ کے یہ جو حرکتیں کرتے ہیں تو وہی دیکھ کے ہم اہل بیت کے اوپر آئے کہ اہل بیت کا پیغام محبت ہے. تو دیکھیں یہ کتنا بڑا قافلہ اور کتنے بڑے, یہ جس طرح ہمارے فرسٹ کالر نے بات کی عبد القیوم صاحب نے, تو یہ صاحب, اور میں سچی بات کہتا ہوں فاروق بھائی, یہ بغیرتوں کا ٹولہ کھڑا ہوا ہے. یہ ملک پاکستان کو صرف اپنی وہ سمجھتے ہیں, یا جاگیر سمجھتے ہیں. یہ لوگ جو حکمران جاگیر سمجھتے ہیں, اور یہاں یہ عوام کا بس, عوام کو مرتی ہے مرتی, بھوکی مرے, مکان ہو, کپڑا ہو, جو بھی ہو, مانگ کے روٹی کھائے, زمینوں پہ پڑے رہے. لیکن یہ جاگیرداری نظام, یہ کوئی آزادی نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان 1947 میں آزاد ہوا تھا, یہ آزاد نہیں ہوتا, یہ غلام تر غلام چلا گیا ہے. دیکھیں کہ امیر کتنا امیر ہو گیا ہے اور غریب کتنا غریب ہو گیا ہے. اور 2 باتیں آپ سے کر کے, خاص طور پہ ابھی تقریباً پچھلی ویک سے, میں نے آپ سے بات نہیں کی, یہ پچھلی ویک سے ہمارے آزاد کشمیر میں جو پاکستانی مقبوضہ کشمیر جس کو ہم کہتے ہیں, کوٹلی میں حافظ سعید جیسا بندہ, ایجنسیوں کا غنڈہ اور منافق قسم کا آدمی وہاں جا کے اپنی سیاست چمکا رہا ہے اور جہاد ہند کی باتیں کرتا ہے. شرم آنی چاہیے ان ملاؤں کو. وہ جہاد کرنا ہے تو فلسطین میں جائے نا جہاں مسلمانوں کو قتل کیا جائے, جہاد کرنا ہے تو دلی اور آگرہ میں جائیں, وہاں جہاد کریں. کشمیر میں ان لوگوں کے لیے کوئی جگہ نہیں. یہ منافق لوگ ہیں, یہ برادریوں اور یہ سیاسی لوگ ہیں. تو دوسری بات کراچی کے حوالے سے ہمارے ڈاکٹر صاحب نے بات کی, فاروق بھائی کہاں تھی ایجنسیاں, کہاں یہ 10 آدمی اتنے بڑے پیمانے پہ یہ اتنا بڑا اسلحہ لے کے اندر چلے, کہاں گئی سکیورٹی فورسز. یہ ساری کی ساری ان کی چالیں ہیں, یہ سب کی سب ان کی گندی سوچ ہے. کہاں گیا عمران خان, کہاں گئے وہ ملا. ایک بات آپ سے خدارہ فاروق بھائی, آج صبح بھی ایک نیوز چل رہی تھی کہ بہت بڑے گدی نشین وہ چودھری, وہ جو برادران ہیں مٹی باؤ, ان کے ساتھ ملاقات کر رہے تھے. تو کیا ان کو یہ نظر نہیں آتا کہ معصوم لوگوں کو یہ لوگ قتل کر رہے ہیں؟ وہ گدی نشین کیوں نہیں ان کا گریبان پکڑتے فاروق بھائی؟ یقین مانے یہ حقیقت ہے, وہ ان کا گریبان پکڑے جو پیر بنے بیٹھے ہیں ان کے, تو ہاتھ میں ہاتھ دے کے ان کے لیے دوائیں کرتے ہیں. ٹھیک ہے وہ اللہ جانتا ہے دوائیں قبول ہوتی ہے نہیں, لیکن ان کا گریبان پکڑ کے پوچھیں ان سے کہ یہ لوگ معصوم لوگوں کو کیوں قتل کر رہے ہیں. ان کا بھی حق ہے. کل روز معاشرت ان حکمرانوں سے بھی خدا یہ پوچھے گا کہ تم نے یہ بات کیوں نہیں کی تھی, تمہارے آگے اتنے لوگ مریدین بیٹھے ہوئے تھے. خدارہ حساب دینا ہوگا. صحیح ہے بٹ صاحب, ٹائم ختم ہو رہا ہے, اور اگر کوئی ایک آدھ کال ہم زیادہ اور شامل کر پائیں تو اچھی بات ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم.
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई, आप जी बिस्मिल्लाह। और सारे मोमिन को बहुत बहुत सलाम। मेहरबानी चंगेज़ साहब, शाबान की सबको मुबारकबाद। खैर मुबारक। हमारे को जो कराची का हादसा हुआ और जिसमें ASF के PIA के वर्कर और एयरपोर्ट वर्कर जो शहीद हुए, उनके ऊपर हमारे को जो दुख है, लेकिन अफसोस की सबसे बड़ी बात ये देखे कि पाकिस्तानी मीडिया में उन्होंने जो बढ़ चढ़ के उन शहीदों के बारे में बात की, लेकिन कोयटे के बारे में सिर्फ उन्होंने इतने कहा कि तफ्तान में सिर्फ 30 लोग मारे गए हैं। देखो कितनी दुख की बात है, हमारे पाकिस्तान में इंसाफ तो है ही नहीं। ये तो आप देख ले कि उसमें 10 औरतें थी, वो औरतें भी शहीद हुई हैं और जो 20 मर्द थे उनके बच्चे भी थे। लेकिन आज जो ताहिर कादरी कह रहे हैं कि कातिलों का जो 8 का ग्रुप है, मैं जो 23 जून को जो आऊँगा उनके ऊपर मैं FIR काट के आ रहा हूँ उसमें दाखिल होने के लिए। तो और इनके लिए आप देख ले कि इनको कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन अफसोस की बात, हम क्या करें, इस पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर भी हमारे को कोई भरोसा नहीं, इस पाकिस्तानी हुकूमत के ऊपर भी हमारे को कोई भरोसा नहीं। और जो हो रहा है, और हुकूमत पंजाब, जैसे ताहिर कादरी के भी ये अल्फाज हैं कि ये हुकूमत पंजाब है और ये जो सेंट्रल हुकूमत है यही है दहशतगर्दों का कंट्रोल, और ये इनके सरबराह हैं, ये जब चाहे ये जिसको मारना चाहे ये इस तरह की दहशतगर्दी कहती हैं। लेकिन दुख की बात, वो जो गरीब लोग वहाँ पे मारे गए हैं, उनको सफ़र पे जो मशवरा दिया जा रहा है, ये कैसे मशवरे हैं, ये कैसे हुकूमतें हैं, इस मशवरों से कैसे मसले हल हो सकते हैं? आप बताएं, आज से 14 साल पहले भी जो करबला का वाक़या होता, जब उन्होंने कोशिश की थी कि ज़ियारतों पे लोगों को जाने से रोक दिया जाए, हाथ काट के उनके हाथ रख लेते थे, कहते थे मत जाओ, फिर भी हो जाते थे। तो आज भी हम अपना जान जरूर देंगे, इस नाम पे हम खुशनसीब है कि हम अहले तशरीह से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन जो हमारे अहले सुन्नत के भाई भी शहीद होते हैं, हम उनकी दुख और अफसोस बातें करते हैं, क्योंकि हम पाकिस्तान के खैर ख्वाह हैं, हम पाकिस्तान के चाहने वाले हैं। हमारे दुआएं सबके लिए, और हम इंसाफ चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इंसाफ हो। दुआओं में याद रखिए। आमीन, जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया मोहतरम तैयब अली चंगेज़ी साहब, आप हमारे साथ थे लंदन से, और गालिबन मज़ीद कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया जिन ख़वातीन हज़रात ने कॉल्स की। बिल्कुल ताहिर कादरी साहब का आपने ज़िक्र किया कि वो कह रहे हैं कि जब वो जून में जा रहे हैं 23 जून को, तो ज़िम्मेदारी हुकूमत पे होगी, अगर उनको कुछ हुआ FIR वो पेश की कह रहे हैं कि दर्ज करा के जाएंगे। मुझे याद आ रहा है बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने भी कुछ लोगों के नाम दिए थे कि अगर मुझे कुछ हुआ तो इसके ज़िम्मेदार ये लोग होंगे, तो वो लोग तो हुकूमत तक में पहुंच गए। तो ये एक जो इन्वेस्टिगेशन के लिए, या वो एक पेशगी, एक FIR जो या कुछ इंदिया दे रहे हैं कि हुकूमत इसकी ज़िम्मेदार होगी। आखिर ऐसे कातिलों को कौन शिकंजे में लाएगा, कौन पकड़ेगा, कौन कातिल हमारे सामने है। जैसे हुकूमत की जो इस वक्त पूरी जो कारकर्दगी है हमारे सामने है, कातिलों के साथ जो लिंक हैं वो भी ढके छुपे नहीं हैं। तो इसके हवाले से उनको रोकने वाला आखिर कौन है? एटमी असासों की बात हुई और अपनी कमज़ोरी की बात हुई। जी हाँ, 2 मई का वाक़या, उसामा बिन लादेन से मुतालिक हिलरी क्लिंटन की किताब आई है, उसमें उनका कहना था कि हमने जानबूझकर पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों से ये ऑपरेशन जो है खुफिया रखा, जो उन्होंने अपना मुल्क के मुतालिक जो भी सोचा, बेहतर सोचा वो कर सकते हैं अपने मुल्क से मुतालिक, लेकिन जो हमारे लोग थे वो इससे बेखबर क्यों रहे? अगर उन्होंने छुपाई रखा तो इतने अरसा हेलीकॉप्टर आए, उन्होंने ऑपरेशन किया, वो चले गए और बिल्कुल ठीक ठाक चले गए। तो ऐसी जो नकाइस हैं, एयरपोर्ट पे दहशतगर्दी होती है, आराम से दीवारें तोड़ के, दीवार तोड़ना जो है, और कितनी देर लगी होगी, वो पूरा जो एरिया है एक हसास एरिया माना जाता है, तो वहाँ पर दहशतगर्द आते हैं, आराम से अपनी तसल्ली से वो चले जाते हैं। और ये जो हम कहते हैं कि 10 दहशतगर्द मारे गए, पता नहीं कितने तो खुदकुश बम्बार थे, खुद को अपने आप में उड़ा लिया होगा। कोई पकड़ नहीं सकता, इनको कोई मार नहीं सकता, क्योंकि सारे कत्ल सामने, एक एक फर्द का पता है कि इसको शहीद किसने किया है, सब सामने है, लेकिन नहीं पकड़ सकता, इनको कोई पकड़ने वाला है। एक भाई ने कहा कि इस्तीफा दे दिया जाए, वजीर आला साहब जो है सिंध के, वो इस्तीफा दें, लेकिन मैं समझता हूँ कि इनकी जो सबसे बड़ी अहलियत है, जो इस वक्त मनासिब पे हैं, कोई किसी का भाई है, वज़ीर आज़म का भाई है शहबाज शरीफ, वज़ीर आला सिंध कायम अली शाह साहब का ये है तरीका कि वो बहुत अच्छे खुशामदी साबित हो रहे हैं, जरदारी साहब की बेहतरीन खुशामद करते हैं। और उन्होंने एक स्टेप लिया था अमीन फ़हीम साहब के बेटों को बोतल करके, तो जाके उन्होंने माफ़ी मांग के दोबारा अपने टेनर का उसको इसी तरह कायम दायम रखा है।
تو یہ خوش آمدی اور اس قسم کے جو لوگ ہیں کہ اپنی حفاظت کی ان کو فکر ہے، اپنے بچوں کی حفاظت کی فکر ہے، جو عام بچے لوگ پکار رہے ہیں 8 بندے شہید ہو گئے وہاں پر چھت کے اوپر چڑھ کے، لیکن ان کو کوئی بچانے والا نہیں تھا. تو جب بھی کوئی اس قسم کے حالات میں کوئی ایسے حکمران ہم پر قائم ہو جائے تو اس کے لیے جب تک ہم قیام نہیں کریں گے، کربلا ہمارے سامنے ہے، ہمیں پتہ ہے یہ یزیدی ہیں، یہ معاویہ کے پیروکار ہیں یا یہ ابن زیاد ہیں، تو اس کے لیے پھر حسینی کردار بھی تو اپنانا یہ ہم سب کا فرض ہے. بالکل. اور فاروق بھائی میرے خیال میں پاکستان کے حالات جب ہی چینج ہو سکتے ہیں جب اس کا جو نظام ہے نا گورنمنٹ کا یہ پورا ہی چینج ہو جائے. کسی ایک کی مطلب یہ گورنمنٹ اور ہم فوج کی بات کرتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ آئی بنا دے پھر کسی کاف لیگ کو ساتھ لے لے. فوج کی ہم بات کرتے ہیں، فوج کے اندر جو اس قسم کے نقائص ہے کہ دوسروں کو بیچ میں شامل کر لینا، سب سے بڑا نقص یہی ہوتا ہے. فوج آتی آپریشن کرے تو پھر اس سے لوگوں کو پکڑ کے واقعی قرار واقعی سزا دے. ٹائم ختم ہو گیا. بھائی جو کنٹرول روم میں تھے آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے، انہیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ دعا ہے کہ اس قسم کے واقعات پیش ہی نہ آئیں، اس قسم کی حقیقتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. ہم کسی اور ٹریک پہ یا کسی اس قسم کے ٹاپک نہیں لا سکتے، دل دکھی ہوں تو، لیکن کوشش کریں گے کہ کل کوئی ہٹ کے کوئی ٹاپک لائیں تاکہ آپ بھی اس میں زیادہ شامل ہو پائیں. تو کل تک کے لیے آپ پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.